बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 29 जुलाई 2025 मंगल का दिन। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ पाकिस्तान और भारत को लेकर कि पाक फौज की जानिब से अब भारतीय ऑपरेशंस का बाज़ाब्ता तौर पर जवाब दिया जा रहा है और ऑपरेशन सर बकफ पाक फौज की तरफ से आज लॉन्च कर दिया गया है और भारतीय ठिकानों को चुन चुन कर अब तबाह बर्बाद कर दिया है। आज पाक फौज ने भारतीय ठिकानों पर क़यामत बर्पा कर डाली है। कितने दहशतगर्द, कितने भारतीय जो टेररिज्म फैलाने वाले लोग हैं पाकिस्तान में, जो टेररिस्ट हैं, उनको आज जहन्नुम वासिल किया है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। ये ऑपरेशन बड़ी आम नौयत का है जो पाक फौज ने इस तरह से डिजाइन किया है कि अब भारतीय ठिकाने मुकम्मल तौर पर किस तरह से चंद घंटों में तबाह बर्बाद हो गए हैं, जलकर राख हो गए हैं। तमाम डिटेल्स, तमाम तफसीलात इस ऑपरेशन को लेकर आपके सामने रखी जाएंगी। और फिर दूसरी जानिब ये जो खबर जो मैं आपको देने जा रहा हूँ इसराइल के हवाले से, जो मैं आपको बताया था कि इसराइल बलूचिस्तान के दरमियान जो मामला चल रहे हैं, वो जो BLA के खुद साख्ता कमांडर्स हैं, वो जो सोशल मीडिया पर मीर जार बलोच जैसे करैक्टर्स जिनकी कोई एग्जिस्टेंस नहीं है, जो ट्विटर पर ट्वीट्स करते हैं कि जनाब बलूचिस्तान और इसराइल के दरमियान मामला ठीक हो रहे हैं, जनाब इनके दरमियान कल्चरल एक्सचेंज होगा, इकोनॉमी टाइज है, ये हो जाएगा, फला हो जाएगा। अब इसराइली तैयारे की खुफिया लैंडिंग हुई है। बलूचिस्तान पर हमला करने की प्लानिंग्स कहां पर हो रही हैं? इसराइली मोसाद का जो ऑफिसर है, जो कर्नल है, वो एक तैयारे में कहां से गया और फिर वहां पर जो खास मुल्क था वहां पर क्या प्लानिंग्स करता रहा और वो BLA के कमांडर से कैसे मिला, ये तमाम डिटेल्स मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नागरिक, सबसे पहले तो भारत ऑपरेशन सिंदूर में नाकाम हुआ। कल उसने ऑपरेशन महादेव लॉन्च किया और वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, उसकी चीजें मैंने आपके सामने रखी। तो उनकी पार्लियामेंट में जो ऑपरेशन सिंदूर में मोदी सरकार की जो मंजियां ठुक रही हैं, वो अपनी मिसाल आप है। मोदी सरकार ऑपरेशन सिंदूर में जो नाकामियों को उठाना पड़ी, वो अपनी पार्लियामेंट में जवाब देने के काबिल नहीं है। तो राहुल गांधी, उन्होंने लोकसभा इजलास में तकरीर करते हुए कहा कि अगर मोदी में दम है तो यहां अपने खिताब में कह दें कि ट्रंप ने झूठ बोला है। क्योंकि ट्रंप तो कह रहे हैं कि जनाब हमने पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंग बंदी करवाई। 29वीं बार उन्होंने ये बात की, 29 दफा। भारत की जो लोअर लीडरशिप है वो कह रही कि ऐसी बात नहीं है, लेकिन मोदी ने खुद ना इसकी तरदीद की ना इसकी तस्दीक की। और ये बात रिकॉर्ड पर मौजूद है कि अमेरिका ने मोदी को फोन किया था और वहां पर मोदी को कहा था कि जनाब आप ये बात मान लें, वरना आपको कोई बचा नहीं सकता, वरना आप तबाह बर्बाद हो जाएंगे और पाकिस्तान आपके ऊपर एक बहुत बड़ा हमला कर देगा। तो राहुल गांधी ने कहा कि अगर मोदी में इंदिरा गांधी की तरह हिम्मत है तो वो कहें कि ट्रंप ने झूठ बोला, मोदी कहें कि भारत ने जंगबंदी नहीं की और भारत के कोई त्यारे नहीं गिरे। अब भारत के 6 त्यारे गिरे हैं। तो अब वो सवाल जो पूछा जा रहा है कि भारत से कितने त्यारे गिरे, क्यों गिरे, मोदी सरकार उस सवाल से पीछे भाग रही है। तो राहुल गांधी ने यह कहा कि अमेरिकी सदर की जानिब से पाक भारत झड़पों के दरमियान 5 भारतीय त्यारे गिरने की तस्दीक के बाद ये सारा कुछ हो रहा है। तो 28 मरतबा ट्रंप ने पाकिस्तान और भारत में जंग बंदी करवाने का क्रेडिट भी वो ले चुके हैं। तो आप किस तरह से कह रहे हैं कि जनाब ये जंग बंदी जो है वो नहीं हुई, हमसे पाकिस्तान ने भीख मांगी है? तो उन्होंने कहा कि आप बता दें कि फिर भीख आपने क्यों दी है। तो अब आप अंदाजा करें कि भारत और मोदी सरकार जो है वो अपने लोगों को खुश करने के लिए पाकिस्तान में उसने प्रॉक्सीज के जरिए हमले करवाना शुरू कर दिया, ऑपरेशन महादेव लॉन्च किया, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन। तो इस पूरी सिचुएशन में बाजोड़ में आपको मैंने बताया, बाजोड़ में इस वक्त 3 रोज के लिए तकरीबन जो है वो वहां पर दफा 144 नाफिज कर दी गई है और फिर वहां पर ऑपरेशन शुरू हो चुका है। फिजाई ऑपरेशन, एरियल निगरानी जो है वो वहां पर शुरू कर दी गई है और भारतीय ठिकानों को वहां पर तबाह बर्बाद किया जा रहा है। अब पाक फौज ने ऑपरेशन सरबकफ लॉन्च किया। अब इसमें कौन कौन टारगेट है, कब तक जारी रहेगा? वहां पर गनशिप, मैंने आपको पहले बताया था कि पाक फौज ने गनशिप हेलीकॉप्टर्स का इस्तेमाल किया और फिर गनशिप हेलीकॉप्टर्स के जरिए जो BLA के ठिकाने हैं उनको तबाह बर्बाद किया जा रहा है। जो पाकिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हमले कर रहे हैं, जो बलोचों का लबादा ओढ़कर बलोचों पर भी हमले कर रहे हैं, पंजाबियों पर भी हमले कर रहे हैं, दिगर पाकिस्तान की फोर्सेस के ऊपर भी हमले कर रहे हैं। और वो हमारे बलोच भाई नहीं है, हमें पता है। BLA फितनातुल हिंदुस्तान, जिनको भारत टेरर फाइनेंसिंग कर रहा है, वो बलोचों के खिलाफ उनको इस्तेमाल किया जाता है, बलोचिस्तान के खिलाफ उनको इस्तेमाल किया जाता है। तो KPK में भी इस वक्त फजाई ऑपरेशन शुरू हो चुके हैं। बाजोड़ का जो जिला है वहां पर जो ऑपरेशन हुआ, वहां पर तकरीबन सरबकफ जो ऑपरेशन है उसमें 10 से 15 दहशतगर्द भी मारे गए, जिनको भारत टेरर फाइनेंसिंग कर रहा था, जो भारत की ईमा पर पाकिस्तान के अंदर कार्रवाइयां कर रहे। तो ये भारत की प्रॉक्सी है जिसको आज पाकिस्तान की फौज ने तबाह बर्बाद करके रख दिया, क़यामत बर्पा कर दी है। तो ये ऑपरेशन सरबकफ जो है तकरीबन अगले 3 दिन तक जो है वो जारी रहेगा
اور اس میں بھارتی ٹھکانوں کو چن چن کر تباہ و برباد کیا جائے گا۔ اور دفعہ 140 نافذ، کرفیو وہاں پر نافذ باجوڑ میں، تو 15 دیہاتوں میں سارا کچھ ہو رہا ہے، اور وہاں پر بتایا گیا کہ جناب آپ اس ٹائمنگ سے اس ٹائمنگ کے دوران گھروں سے باہر نہ نکلیں، ابھی آپ گھروں میں محصور رہیں، مارکیٹس میں نہ آئے، مارکیٹس کو بند کیا گیا ہے تاکہ ہم یہ جو علاقہ ہے اس کو کلیئر کروا سکیں اور بھارتی ٹھکانوں کو تباہ و برباد کر سکیں۔ تو پاک فوج جو ہے وہ نیکسٹ لیول ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہی ہے اور اب بھارتی ٹھکانوں کو چن چن کر تباہ و برباد کیا جا رہا ہے۔ اب دوسری جانب خبر میں نے آپ کو دی تھی کہ الجزیرہ نے بھی کہا کہ اسرائیل جو ہے وہ بلوچ ولایتی پسند تنظیموں کو سپورٹ کر رہا ہے، ان کی مدد کر رہا ہے۔ عبداللہ موسوی جو الجزیرہ کے جرنلسٹ ہیں، ان کی جانب سے خبر رپورٹ کی گئی، اس کے بعد یہ خبر جنگل میں آگ کی طرح پھیل گئی، اور کل میڈیار بورڈ کا لیٹر بھی سامنے آیا جس کو لوک سبھا کے اجلاس میں بھارتی پارلیمنٹرینز جو ہیں اس کو پڑھ کر سنا رہے ہیں۔ اس میں کہا جا رہا ہے کہ بلوچستان اور اسرائیل کو آپس میں جوڑا جا رہا ہے، اس میں یہ دکھایا جا رہا ہے کہ پاکستان کے 4 ٹکڑے کرنے ہیں ہم نے، جیسے بنگلہ دیش کو الگ کیا گیا، فری بلوچستان ہم نے کرنا ہے، اور اس کے لیے اسرائیل موساد کے جو ایجنٹس ہیں بلوچستان میں وہ اپنی کارروائیاں ڈال رہے ہیں، وہ بی ایل اے کو استعمال کر رہے ہیں، وہ دہشت گرد تنظیموں کو استعمال کر رہے ہیں بھارت کے ذریعے۔ یہ سارا کچھ میں نے آپ کو کچا چٹا کھول کر بتایا۔ اب آپ جناب خبر سنیں کہ جو اسرائیلی طیارے ہیں وہ اس کی کہاں پر لینڈنگ ہوئی ہے، اور ان کی جو کرنل ہیں موساد کے، وہ بی ایل اے کے کمانڈر کے ساتھ جناب ملے ہیں۔ یا آپ ذرا خبر سنیں۔ ایران نے پاکستان کے ساتھ انٹیلیجنس شیئرنگ کی ہے۔ ایک تو اسرائیل نے دھمکی دی کہ وہ دوبارہ ایران کے اوپر حملہ کرے گا اور آیت اللہ خامنائی جو ہے اس کو قتل کرے گا، اور ٹرمپ نے بھی کہا کہ اگر ایران اپنے معاہدے سے پیچھے ہٹتا ہے یا پھر وہ یورینیم کی جو انریچمنٹ ہے اس کو بڑھاتا ہے تو امریکہ دوبارہ سے ایران کے اوپر حملہ کر سکتا ہے۔ تو وہ ایک جنگ جو ہے وہ چھڑی ہوئی ہے۔ تو ایران نے پاکستان کے ساتھ ایک انٹیلیجنس شیئرنگ کی، ظاہر ہے ایران کا پاکستان کے ساتھ بارڈر لگتا ہے، ہمارا برادر اسلامی ملک بھی ہے، پاکستان نے ایران کی جنگ جو ہے وہ اس میں بھی ان کی خاصی مدد کی۔ تو ایران نے جو انٹیلیجنس شیئرنگ کی ہے پاکستان کے ساتھ کہ G550 جو طیارہ ہے وہ مسقط میں اترتا ہے، اور یہ طیارہ جارڈن ریسرچ ڈیلیگیشن جو ہے اس سے وابستہ ایک طیارہ تھا، یہ ایک تھنک ٹینک ہے، اور جارڈن اور اسرائیل ایسے جیسے جارڈن اسرائیل کا حصہ ایسے ان کے تعلقات ہیں، اور یہ جارڈن جو ہے وہ ایران کے خلاف کھڑا بھی ہوا تھا جب اسرائیل اور ایران کی جنگ تھی، پہلا اسلامی ملک تھا۔ تو موساد کا ایک انہوں نے کہا کہ اس طیارے کے اندر موساد کا ایک افسر بھی موجود تھا، کرنل ڈیزرٹ ولف، جس کو ڈیزرٹ ولف کہا جاتا ہے، وہ نام بھی ہو رہا ہے لیکن ان کو ڈیزرٹ ولف کہا جاتا ہے، کرنل اس کے اندر موجود تھا، اور اس نے مسقط کے اندر بھی کچھ اہم ملاقاتیں کی، وہاں پر کچھ بیٹھ کر پلاننگز کی، اور مسقط کے بعد اس نے دوحہ میں بی ایل اے جو کمانڈر ہے بشیر زیب، اس کے رائٹ ہینڈ ارسلان کے ساتھ بھی اس نے ملاقات کی۔ اب موساد کے کرنل کا بی ایل اے کے ساتھ کیا تعلق، اور آپ اس کو جوڑیں الجزیرہ کی خبر کے ساتھ کہ وہ بی ایل اے اسرائیل بی ایل اے کی مدد کر رہے ہیں۔ اب اس ساری ملاقات میں یہ کیوں ہوئی ہے کہ بلوچستان میں تو شورش کو بھڑکانے کے لیے یہ شخص آیا تاکہ وہاں پر جو علیحدگی تنظیمیں ہیں وہ کھڑی ہو جائیں، بلوچستان کو توڑا جا سکے، پاکستان کے ٹکڑے ٹکڑے کیے جائیں کہ پاکستان کو کمزور کیا جائے، یہ اسرائیل کا سونی ریاست کا ایک پلان ہے۔ تو جناب بی ایل اے کے لیے رائفلز، لانگ رینج یا پھر جو لیدر رینج فائنڈرز ہیں، جو جیکٹیں ہیں اسرائیلی خود ساختہ، اس کے تعاون وہاں پر ان کو دیا گیا، اور پھر آپ اندازہ کریں جب نوشکی میں پاکستان کی فوج نے ایک آپریشن کیا تھا، وہاں پر اسرائیلی خود ساختہ کچھ چیزیں ہمیں ملے تھے، کچھ ڈرونز ملے تھے وہاں پر استعمال ہو رہے تھے، وہ کس طرح سے استعمال ہو رہے تھے؟ وہ اسی طرح سے دیے جا رہے تھے جس طرح سے یہ میٹنگ جو ہے وہ مبینہ طور پر رپورٹ ہوئی ہے۔ تو اس سے اندازہ کریں کہ آئندہ آنے والے دنوں کے اندر اسرائیل جو ہے وہ کتنے بڑے حملے کی پلاننگ کر رہا ہے۔ لیکن کیا پاک فوج ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے دھری بیٹھی رہے گی؟ پاک فوج آپ کو اس طرح چپیڑے مارے گی؟ ہم ڈکلیئر اٹامک پار ہیں، یہ بھی آپ کو بتا دوں۔ آپ اس سے پیچھے ہٹ جائیں، ابھی سیاست میں چل کیا رہا ہے کیا نہیں چل رہا، چھوڑ دیں ابھی فی الفور، ابھی آپ سیاست کو چھوڑیں، آپ برڈ آئی ویو میں دیکھیں کہ ہم نے تو آپریشن سندور کی بینڈ بجا دی تھی، آ جائے اسرائیل بھی، ابھی تو چائنا بیٹھا ہے، آپ نے چائنا سے بھی مقابلہ کرنا تھا، آ جائیں ذرا آپ اس خطے میں آئیں گے، ابھی آپ کے پاس جو ہے وہ 40 50 60 70 وار ہیڈز ہوں گے، پاکستان کے پاس 150 پلس نیوکلیر وار ہیڈز، ہمارے پاس بہت ہے انڈیا کو اور اسرائیل کو تباہ کرنے کے لیے۔ تو لہٰذا یہ اسرائیل جو ہے اس طرح کی پلاننگز کر رہا ہے جو آپ کو میں بتا رہا ہوں، یہ ملاقاتیں ہو رہی اور اس کے لیے وہ بی ایل اے کو استعمال کر رہا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس لمحہ پہ لازمی ہے، اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔